बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, गजा पट्टी में बेबस मजलूम फलस्तीनियों पर F-16 और F-35 से 20 मिनट में 40 फजाई हमले किए गए। इसराइल की जानब से गजा पर रात गए शदीद बमबारी की गई। खलीजी मीडिया का कहना है कि गजा पट्टी में 20 मिनट में 40 फजाई हमले किए गए, जिसकी वजह से फलस्तीनियों को भारी जानी और माली नुकसान उठाना पड़ा। दूसरी तरफ प्यूटन ने नेतन्याहू को वार्निंग जारी कर दी। इसराइल के खिलाफ ऐलान जंग हम किसी भी वक्त कर सकते हैं। रूस के सदर प्यूटन ने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू को वार्निंग जारी की है कि रूस इसराइल के खिलाफ ऐलान जंग कर सकता है। प्यूटन ने गजा में जारी इसराइली जारियत पर जंग बंदी का मुतालबा करते हुए कहा है कि इसराइल और फलस्तीन में होने वाले पुरतशद्दुद वाक़यात को फौरन रोका जाए, जिनमें बच्चों समेत बड़ी तादाद में पुरअमन अफराद की जानें गई हैं। मसले का हल अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल की करारदादों की रोशनी में तलाश किया जाए। सामिन, यही नहीं, इसराइल की जानब से गजा पर शदीद बमबारी की गई। इस्लामी यूनिवर्सिटी की 6 मंजिला इमारत तबाह हो गई। नेतन्याहू के खिलाफ इस वक्त पूरी दुनिया से आवाजें उठ रही हैं। सबसे मजे की बात यह है कि नेतन्याहू के खिलाफ इसराइल में बगावत शुरू हो गई। अरकान पार्लियामेंट नेतन्याहू पर फट पड़े। वो इसराइल जो कि पूरी दुनिया में तनाज़े पैदा करके बैठ कर तमाशाई बनकर देखा करते थे, अब उसी इसराइल की उसी नेतन्याहू का खुद एक बहुत बड़ा तमाशा बनकर रह गया। आज की वीडियो में तफसीलन आपको बताएंगे कि गजा पट्टी में बेबस मजलूम फलस्तीनियों पर F-16 और F-35 से 20 मिनट में आप अंदाजा लगाएं 40 फजाई हमले किए गए। उसकी वजह से कितना ज्यादा फलस्तीनियों को नुकसान उठाना पड़ा होगा। हमास की जानब से क्या रद्द-ए-अमल दिया गया, आज की वीडियो की तमाम तफसीलात से आपको आगाह करेंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं तमाम अहबाब से गुजारिश है, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में जुड़े बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि न्यूज से रिलेटेड आप हमेशा से अपडेट रह सकें। प्लीज नीचे कमेंट बॉक्स में तमाम सूरत-हाल के हवाले से आपकी जो भी राय होती है, अपनी राय का इजहार जरूर कर दिया करें। तो चलिए चलते हैं आज की अहम तरीन वीडियो की तरफ। करीन इकराम, आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज जो कि आलमी मीडिया पर भी दिखाई गई कि गजा पट्टी पर 20 मिनट के अंदर इतनी ज्यादा बमबारी की कि 40 फजाई हमले रिकॉर्ड किए गए और उसमें उन्होंने अपने जदीद तरीन जंगी जहाज इस्तेमाल किए। इसराइली तैयारों ने गजा पट्टी में सरकारी इमारत को भी निशाना बनाया। इसराइली तैयारों ने गजा पट्टी के शुमाली इलाकों में भी बमबारी की। फलस्तीनी मीडिया का कहना है कि फलस्तीनी वजारत सेहत की इमारत पर भी इसराइली फजाई हमले किए। इसराइली बमबारी से वजारत सेहत की इमारत को शदीद नुकसान पहुंचा। फलस्तीन में इसराइली हमले जारी रखने से मुतल्लिक इसराइली वज़ीर-ए-आज़म के बयान के बाद तेल अवीव की जंगी तैयारों के हमले तीसरी हफ्ते में दाखिल होने वाले हैं और गजा पर पीर की सुबह ताज़ा हमलों के नतीजे में अस्पतालों तक जाने वाली तमाम सड़कें तबाह हो गई हैं। गैर मुल्की खबर अदारे एसोसिएटेड प्रेस के मुताबिक मुसलसल 10 मिनट तक जारी रहने वाले हालिया फजाई हमलों से गजा शहर शुमाल से जनूब तक लर्ज उठा है। ताज़ा तरीन इसराइली हमला गुज़श्ता हफ्ते होने वाले हमलों के मुकाबले में ज्यादा खतरनाक और वसी पैमाने पर किए गए। गुज़श्ता रात इसराइल की जानब से गजा को मुकम्मल तौर पर लर्जा दिया गया। रिपोर्ट के मुताबिक 24 घंटे कबल होने वाले हमले, जिसमें 42 फलस्तीनी जाँ बाग और दर्जनों जख्मी हो गए थे, के मुकाबले में आज होने वाला हमला ज्यादा खतरनाक था। गजा की पट्टी में हफ्ते भर से जारी इसराइली हमलों के नतीजे में अब तक 65 बच्चे, 41 खवातीन समेत 256 अफराद जाँ बाग हो चुके हैं। इसराइली फौज ने दावा किया कि इसने गजा में हमास के 9 कमांडरों के घरों पर हमले किए और उनको जाँ बाग कर दिया। मकामी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइल के ताज़ा तरीन हमलों में मरकजी साहिली सड़क, सिक्योरिटी कंपाउंड्स, खुली जगहों को निशाना बनाया गया। इसराइल की जानब से जब ये वहशियाना कार्रवाई की गई तो उस पर रूस के सदर प्यूटन ने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म को मुकम्मल तौर पर झाड़ फैला दी। दूसरी तरफ तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने इसराइल को दहशतगर्द करार दिया। उन्होंने कहा कि इसराइल की हमायत करने पर जो बाइडन के हाथ फलस्तीनियों के खून से रंगे हुए हैं। आज हमने देखा कि जोसेफ बाइडन ने इसराइल को हथियार फरोख्त करने की डील पर दस्तखत किए। फलस्तीनियों पर जुल्म सतम, अजियत के साथ साथ इनका खून बहाया जा रहा है। जो बाइडन अपने खून आलूदा हाथों से तारीख लिख रहा है। अमेरिका ने अपने रवैये से हमें ये कहने पर मजबूर कर दिया है क्योंकि फलस्तीनी सल्तनत उस्मानिया के खात्मे के बाद अमन के मुंतजिर हैं। अब हम मजीद खामोश नहीं रह सकते और हम फलस्तीन की हमायत से पीछे किसी सूरत नहीं हट सकते।
علاوہ ازیں چین نے امریکہ سے اسرائیلی حملوں کو رکوانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کا بھی مطالبہ کر دیا۔ چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے پریس کانفرنس میں کہا کہ اسرائیل اور فلسطین کے مابین اس وقت 2014 کے بعد سے اب تک کا سب سے بڑا تنازع پیدا ہوا ہے، جس کے حل کے لیے امریکہ کو اپنی ذمہ داریاں نبھانی چاہیے۔ لیکن امریکہ یہاں پر کیا کر رہا ہے؟ اپنی دکان سجا کر بیٹھا ہے، اپنے تمام جنگی جہاز $365 بلین کے مطابق جو بھاری جنگی ساز و سامان ہے اس نے اسرائیل پہنچا دیا۔ اسرائیل کو تحمل سے کام لیتے ہوئے مسلمانوں کے خلاف تشدد، دھمکی اور اشتعال انگیزی کا سلسلہ ہر صورت بند کرنا ہوگا، ورنہ تمام مسلم ممالک نے اشارہ دے دیا ہے کہ افواج جب اتاری جائیں گی اسرائیل کے اندر تو نہ تو اسے بچانے والا امریکہ ہوگا اور نہ ہی انڈیا چونکہ پہلے ہی یو ٹرن لے چکا ہے۔ غزہ کی پٹی پر اسرائیلی جنگی طیاروں کی جانب سے بمباری کی گئی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اسرائیلی غزہ پر شدید بمباری میں اسلامی یونیورسٹی اس کی 6 منزلہ عمارت کو بھی تباہ کر دیا۔ اسرائیل کی جانب سے غزہ پٹی کے اندر جتنے بھی بڑی بڑی بلڈنگز آ رہی ہیں، چاہے اس میں میڈیاز کی بلڈنگ ہو، چاہے اس میں اسلامی یونیورسٹی آ جائے یا پھر کوئی بھی یونیورسٹی آ جائے، کوئی بھی عمارت آ جائے، اس کو وہ مکمل طور پر زمین بوس کر رہے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ غزہ کے اندر واحد کووڈ-19 کی ٹیسٹنگ کے حوالے سے ایک لیبارٹری تھی، واحد ایک لیبارٹری، اس کو بھی انہوں نے دھماکوں کی زد میں لاتے ہوئے تباہ و برباد کر دیا۔ اب ہم دیکھیں کہ فلسطین کے نہتے مسلمانوں پر فضائی بمباری ان کی جاری ہے، جس کے نتیجے میں اسلامی یونیورسٹی کے زیر استعمال عمارت زمین بوس ہوگی۔ اس سے قبل بھی اسرائیلی فضائیہ کی جانب سے کیے گئے فضائی حملے کے نتیجے میں فلسطین کی دوسری سب سے بڑی عمارت تباہ ہو گئی، جس میں بین الاقوامی میڈیا کے دفاتر تک شامل ہیں۔ جناب غزہ سے حماس نے بھی اسرائیلی علاقے پر راکٹ داغے، جس کے نتیجے میں 10 اسرائیلی بھی ہلاک ہوئے۔ لبنان کی جانب سے بھی اسرائیلی سرزمین پر راکٹ داغے گئے۔ ادھر امریکی صدر جو بائیڈن نے چوتھی بار اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کو ٹیلی فون کیا اور غزہ میں سیز فائر کی حمایت کا یقین دلایا، جبکہ امریکی صدر نے اسرائیل کو اسلحے کی فروخت کی منظوری بھی دے ڈالی، جس پر مسلم رکن پارلیمنٹ ان کا شدید ترین احتجاج سامنے آیا۔ دوسری جانب ترک صدر رجب طیب اردوغان نے امریکہ کی جانب سے اسرائیل کو اسلحہ فروخت کرنے کی منظوری پر کڑی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ جو بائیڈن نے اسرائیل کی حمایت کر کے اپنے ہاتھ فلسطین کے خون سے رنگ لیے ہیں۔ پوری دنیا سے نیتن یاہو کو دہشت گرد قرار دیا جا رہا ہے۔ آپ دیکھیں اسرائیل کی پارلیمنٹ کے جو رکن موشے راز ہیں، اس نے بھی علیحدہ فلسطینی ریاست کی حمایت کر ڈالی ہے۔ موشے راز نے نجی ٹی وی چینل سے گفتگو میں کہا کہ طاقت کا استعمال مسئلے کا حل نہیں ہے، اسرائیل کے ساتھ الگ فلسطینی ریاست سے مسئلہ حل ہوگا۔ موشے راز کا کہنا تھا کہ جنگ بندی کا معاملہ پارلیمان رکنیت میں اٹھاؤں گا۔ وزیر اعظم نیتن یاہو کو نئی حکومت سازی میں غزہ جنگ سے فائدہ ہوا ہے۔ دوسری طرف امریکہ کی اسرائیل کے ساتھ قربتیں ایک دفعہ پھر سے بڑھنے لگی ہیں۔ بائیڈن انتظامیہ نے اسرائیل کو $735 بلین اسلحہ فروخت کرنے کی منظوری دے دی۔ اسرائیلی طیاروں نے ایک بار پھر سے غزہ پر بمباری کا سلسلہ جاری رکھا اور اسرائیلی حملوں سے غزہ شہر دھماکوں سے گونج اٹھا۔ دھماکوں کے نتیجے میں کئی علاقوں کی بجلی منقطع ہو گئی اور بڑی تعداد میں عمارتوں کو نقصان پہنچا۔ آپ نے نیچے کمنٹ باکس میں بتانا ہے آخر اس تباہ کن جنگ کا حل کیا ہے۔ آج کی ویڈیو کی تمام تر تفصیلات کے حوالے سے اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ باکس میں کریں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو تمام سوشل میڈیا پر زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔